देखो सीधी लाइन है ये क्या है? सीधा डंडा है, सीधी लाइन है खड़ी। ये क्या है? सीधी छोटी सी लाइन है खड़ी। अगर इस तरह होगा तो क्या होगा? अलिफ होगा। क्या होगा? इस तरह अलिफ बनता है। और ये क्या है? ये पड़ी लाइन है आपकी। ये कौन सी लाइन है? पड़ी लाइन है। ये कुछ भी नहीं, खाली एक लाइन है बस। ये अब ना तो सीधा खड़ी लाइन हो और ना ही पड़ी लाइन हो, अगर तिरछी हो ऐसे तो वो दिखाई दे रही ना। अगर तिरछी लाइन है छोटी सी तो होगा जबर। क्या होगा वो? जबर से दोनों की शक्ल एक जैसी होती है। हर इसे में जैसे दो जुड़ा भाई होते हैं ना, तो दो जुड़ा बहनें होती है, हल्का फुल्का फर्क होता है थोड़ा बहुत, बाकी दोनों सेम टू सेम होते हैं बिल्कुल। तो ऐसे ही जबर जेर का मामला है। जबर जेर क्या है? दोनों बहन भाई की तरह है, दोनों में हल्का फुल्का सा फर्क है, दोनों की शक्ल एक जैसी होती है बिल्कुल। आरी बात है सबके? दोनों की शक्ल कैसी? जो तिरछी लाइन है ना, ये छोटी सी तिरछी जो लाइन होगी वो जबर होगी या जेर होगी, दोनों एक जैसे हैं। फर्क क्या आएगा? फर्क सिर्फ ये आएगा अगर ये ऊपर आया तो जबर। बोलो जबर कहाँ आता है? जबर ऊपर। और बिल्कुल सेम इसी तरह नीचे बना दो जेर। जेर कहाँ आएगा? जेर नीचे। अब दोनों की शक्ल एक जैसी है ना, दोनों बहन भाई की तरह है, सेम ऐसे ही होता है। फर्क क्या है? ये ऊपर है, ये नीचे है। तो ये बात को तो जबर ऊपर, जेर नीचे। एक और इनका भाई होता है पेश। तो क्या बोलेंगे हम? पेश कहाँ पे आएगा? पेश ऊपर। अब देखो जबर कहाँ है? इसे समझो सर, जो ऊपर आएगा तो अगर इस तरह की शक्ल होगी तो अब देखो हुरूफ जो लिखे हुए हैं उसमें देखो ऊपर है या नीचे है? अगर वो ऊपर है तो जबर है, नीचे है तो जेर है, और पेश सबसे अलग भाई है, ये दूसरों के है। सवेरे बात को तो जबर ऊपर, जेर नीचे, पेश ऊपर। आया समझ में? जबर कहाँ पे आता है? जेर कहाँ पे आता है? पेश कहाँ पे आएगा? ऊपर। जबर ऊपर आएगा, जेर नीचे आएगा और पेश ऊपर आएगा। भाई बात समझ में? आगे देखो जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हरकत। जबर जबर नहीं, जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। जबर जेर पेश को जल्दी पढ़ते हैं। तीन बात होगी ना, इनकी शक्ल होगी। जबर जेर कहाँ पे आएगा? वो हो गया। जबर जेर पेश को क्या कहते हैं? वो हो गया। फिर हरकातों कैसे पढ़ते हैं? जल्दी पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? जबर जेर पेश को जल्दी पढ़ते हैं। आई बात समझ में? जबर अलिफ को अ बोलो, अ झटका नहीं मारना है, आराम से अ। जेर बा को बी, पेश बा को बू बनाने के लिए आता है। क्या करने के लिए आता है भाई? जबर क्या होगा? बा को ब बोलो, जेर बा को बी, पेश बा को बू बनाने के लिए आता है। सोचिए बात को। अब जबर कहाँ आएगा? जबर ऊपर बोलो, जबर ऊपर, जेर नीचे, पेश ऊपर, जबर जेर, जेरनी जेर पेश को हरकत कहते हैं। हरकत को जल्दी पढ़ते हैं। कैसे पढ़ेंगे भाई? जल्दी पढ़ेंगे। अब बोलो क्या पढ़ेंगे? क्या है? क्या है ये? अलिफ। हमने इसके ऊपर लगाया जबर। अब क्या बनेगा? अ। झटका नहीं मारना, आइन नहीं निकालना। अ क्या बोलेंगे इसको? अ। ये क्या है?
کیا ہے یہ؟ با ہے یہ. کیا ہے یہ؟ اب کیا بن گیا یہ؟ با. اس کے اوپر لگایا زبر. اوپر ہے نیچے؟ تو کیا ہے یہ؟ کیا ہے یہ؟ یہ کیا ہے؟ جبر کون بولتا ہے؟ زبر. کیا ہے؟ تو بولے گا با. با زبر با. حمزہ زبر آ. یہ الف نہیں رہا، اب جب یہ حمزہ بن گیا. الف ہمیشہ خالی ہوگا، اگر اس کے اوپر کوئی حرکت آ جائے گی پھر وہ الف نہیں رہے گا، وہ حمزہ بن جائے گا. آئی بات سمجھ میں؟ جو یہ شکل ہے یہ الف ہوتا ہے اگر اس کے اوپر کوئی حرکت نہ ہو، لیکن جب اس کے اوپر کوئی حرکت آ جائے گی تو یہ حمزہ نہیں زبر الف، یہ پھر الف نہیں حمزہ بن جائے گا. اب کیا بنے گا اس کو؟ حمزہ زبر آ. جیسے کرتے ٹھہر کے ہم کیا کرتے؟ حمزہ زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، پڑھ جا گیت گا رہے. یہ کیا بولیں گے؟ حمزہ زبر آ، با زبر با. آگے بولو تا زبر تا. زبر بولو زبر. سا زبر سا. یہ کیا ہے بولو؟ جیم زبر جا. حا زبر حا. یہ بولو کیا ہے؟ خا زبر خا. زبر بولو، جبر نہیں بولنا، زبر. خا زبر خا. دال زبر دا. ذال زبر ذا. ذال زبر ذا. ذال کی آواز الگ کرنی ہے، زبر کے ذا کی آواز الگ کرنی ہے، اس کے بعد جو ذال کے رما بنیں گے وہ الگ کرنے ہیں. ذال زبر ذا. ٹھیک ہے نا؟ آگے بولو را زبر را. را زبر را. ہم کیا پڑھتے ہیں؟ را زبر را. را زبر را نہیں بولنا ہے، را زبر را. زبر کی آواز الگ، را کی آواز الگ. ٹھیک ہے نا؟ آگے بولو زا زبر زا. ٹھیک ہے نا؟ زا کی آواز الگ، زبر کے زا کی آواز الگ، پھر اس زا کی آواز الگ. زا زبر زا. سین زبر سا. یہ سین ہے، شین نہیں ہے. سین دونوں دانتوں کو بھینچو. سین. اور یہ کیا ہے؟ شین. یہ کیا ہے بھائی؟ جیب کو اوپر تالوے میں چپکاؤ، اوپر لی طرف نہ لگو تالوے میں. شین. بولو شین زبر شا. صاد زبر صا. ضاد زبر ضا. یہاں نکالو عین. عین زبر ع. چال لگاؤ گلے میں سے. عین زبر ع. غین زبر غ. زبر غ. فا زبر فا. قاف زبر قاف. قاف بولو قاف. زبر ق. کاف زبر ک. لام زبر لا. میم زبر ما. نون زبر نا. واو زبر و. ہا زبر ہ. حمزہ زبر آ. آگے یا زبر یا.
یا زبر یا، ایسے ہجے کرتے ہیں، ایسے زبر کو پڑھتے ہیں. ہم کیا پڑھتے ہیں؟ الف زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، سا زبر سا، آ با تا سا. سانس والے بیٹھ گئے. ایک سانس میں ایک بول پڑھتے ہیں، لیکن اس کو مکمل ادا کر کے پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں بھائی؟ ایک سانس میں صرف ایک بول پڑھنا ہے، لیکن اس کو مکمل ادائیگی کے ساتھ پڑھنا ہے. جیسے حمزہ زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، ثا زبر ثا، جیم زبر جا، حا زبر حا، خا زبر خا، دال زبر دا، ذال زبر ذا. ہم کیا پڑھیں؟ جال جبر جا یا زال زبر زا. زال پڑھیں گے، جال پڑھیں گے، نہ جال ہے نہ کوئی جھال ہے. یہاں پہ یہ زال ہے. کیا یہ؟ زال. بولو زال زبر ذا. اسے ہجے کریں گے اس کے. زال زبر ذا. اسے الگ حرف حرف کے الگ الگ ہجے کریں گے. ہم دھاوے کیسے پڑھیں گے؟ ا، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، غ، ز، س، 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 ش، ص، ظ، ع. یعنی حمزہ کی آواز نکالنی، عین کی آواز نکالو. جان لگاؤ یہاں سے. غ، ف، ق، بڑا کرو. ق، ک، ل، م، ن، و، ہ، ا، ی. تو زبر کو ایسے پڑھیں گے. آئی بات سمجھ میں؟ حرکات کتنی ہے؟ 3 حرکات ہیں. کتنی حرکات ہیں؟ زبر اوپر، زیر نیچے، پیش اوپر، زبر زیر پیش کو جلدی پڑھتے ہیں. آیا سمجھ میں؟ اس کو جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے بالکل نہیں.